जब अल्लाह को देखेंगे ना तो अल्लाह ताला फरमाएंगे मेरे वादे पूरे हो गए? कहा जी पूरे हो गए। कहा अच्छा अब इससे बड़ी चीज दे दूं जो दिया है? कहा जी क्या? कि जाओ मैं राजी हो गया, अब कभी नाराज नहीं हूँ, अब कभी नाराज नहीं हूँ। अल्लाह कहेगा मांगो मांगो मांगो, आज मैं तुम्हें देना चाहता हूँ अपनी शान का। तो कहेंगे या अल्लाह हम जोहानिसबर्ग में तेरी बंदगी तो करते थे पर ऐसी ना की जैसी करनी चाहिए थी। आज तुझे देख के पता चला है तो कितने हुस्न वाला है, जमाल वाला है, कमाल वाला है। जैसे हम दुनिया में तुझे सजदा करते थे ना नमाज में, आज हमें एक सजदे की इजाजत, पूरी नमाज नहीं सिर्फ एक, कि हम तुम्हें यूं देख के अल्लाह अकबर करना चाहते और माथा जन्नत की जमीन पर टेकना चाहते। हाय हाय हाय, मेरा अल्लाह क्या कहेगा? मेरा अल्लाह कहेगा मेरे बंदो जोहानिसबर्ग में तुम मेरे बंदे थे, मैं तुम्हारा मालिक था, मैं लॉर्ड था, तुम स्लेव थे, मैं मालिक था, तुम गुलाम थे, तुम्हारे जिम्मे मेरी इबादत थी। तुम जन्नत में आ गए हो, मैं तुम्हारा होस्ट हूं, मैं तुम्हारा मेजबान हूं, तुम मेरे मेहमान हो और मेहमान से काम नहीं लिया जाता। कोई सजदा नहीं, जाओ मजे करो। एक सजदा भी नहीं करने देगा, एक सजदा। कहेगा हाँ तालमा अतअबतुम लियल अबदान व अनसबतुम लियल वजूह, मैंने देखा था जोहानिसबर्ग में तुम्हें नमाजें भी पढ़ते, सजदे भी करते, रातों को उठते, तड़पते, रोते, मचलते, सिसकते। इसी कश्मकश में गुजरी मेरी जिंदगी की रातें, कभी साजो सोज़े रूमी, कभी पेचो ताबे राजी। वो मैं देखता था, बस वही काफी है, जाओ मौज करो। वज़व्वजनाहुम बिहूरिन ईन, जाओ हम जन्नत की लड़कियों से तुम्हारी शादी करते हैं। ये आखिरी दर्जे का जन्नती। और वो आदमी आपने फरमाया उस जहन्नुम से सबसे आखिर में निकलेगा। सारे निकल जाएंगे, उसकी बारी नहीं आएगी, सब निकल जाएंगे, उसकी बारी नहीं आएगी। नबी की सिफारिश, फिर औलिया की सिफारिश, फिर मुजाहिदीन की, फिर शुहदा की, फिर मुबल्लिगीन की, फिर उलमा की, फिर अल्लाह के नेक बंदों की, फिर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, फिर उसके बाद अल्लाह 3 दफा खुद जहन्नुम से निकालेगा। उसका नंबर फिर भी नहीं लगेगा, इतना कमजोर ईमान होगा। अब उसके ईमान की कीमत लगने लगी है। तो अल्लाह ताला उसे फरमाएंगे मेरे बंदे तुझे जन्नत दे दूं? कहेगा या अल्लाह दे दे। तो अल्लाह ताला उसको एक जगह पहुंचा देगा, उसकी अपनी जन्नत नहीं, नीचे वाले, और उसको एक जन्नत और दिखा देगा। थोड़ी देर तो वो सब्र करेगा, फिर कहेगा या अल्लाह ये नहीं वो चाहिए। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे फिर और तो नहीं मांगोगे? कहने नहीं, तेरी कसम और नहीं मांगता। अल्लाह वहां से ऊपर पहुंचा देगा और एक जन्नत और दिखा देगा। जो थोड़ी देर उसको देखता रहेगा वो ज्यादा खूबसूरत, ये थोड़ी खूबसूरत, फिर कहेगा या अल्लाह ये नहीं वो दे। तो अल्लाह फरमाएंगे फिर आप दोबारा मांगोगे? कहने नहीं अब नहीं मांगता, तेरी कसम अब नहीं मांगता। एक और दिखा देगा। जब उसको देखेगा तो फिर थोड़ी देर तो चुप रहेगा, फिर कहेगा अल्लाह ये नहीं वो चाहिए। तो फिर अल्लाह ताला आखिर में ना उसको उसकी असली जन्नत दिखाएगा। जब असली जन्नत देखेगा तो अब 3-4 दफा वादे तोड़ चुका है, तो देखकर सब्र तो आएगा नहीं, लेकिन बोलेगा नहीं, डर जाएगा। तो अल्लाह कहेगा मांगते क्यों नहीं हो? मांगते क्यों नहीं हो? वो डरा बैठा है कि कहीं रिवर्स गियर ना लग जाए, तो चलो वापस। फिर अल्लाह कहेगा मांगते नहीं हो? कहेगा या अल्लाह शर्म आती है, बहुत कसम तोड़ी है, अब शर्म आती। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे अच्छा तू बता, मैंने जिस दिन दुनिया पैदा की थी उसको 10 टाइम करके तुम्हें दे दूं, राजी हो? कहेगा या अल्लाह मेरे साथ मजाक तो ना करो, मेरे साथ मजाक तो ना करो। अल्लाह ताला कहेंगे मजाक नहीं कर रहा हूं, इतनी बड़ी जन्नत तेरे लिए तैयार है, ये अपार्टमेंट है जन्नत, अपार्टमेंट, ये उसकी बात आपको बता रहा हूं। अच्छा, जब अल्लाह ताला उसको पहुंचाएगा ना दरवाजे पर, तो अल्लाह इसके साथ दिल लगी फरमाएंगे। क्या करेंगे? जन्नत में जाने लगेगा तो आगे सारी फुल, जगह ही कोई नहीं, न तो वापस आ जाएगा, खड़े हो जाएगा। अल्लाह ताला फरमाएंगे जाओ ना, वो जाएगा, फिर देखेगा तो सारी फुल, वो फिर वापस आ जाएगा। तीसरी दफा फिर अल्लाह कहेगा जाता क्यों नहीं? तो वो कहेगा जगह तो तूने छोड़ी नहीं, मैं कहाँ जाऊं, जगह तो तूने छोड़ी नहीं, मैं कहाँ जाऊं। अल्लाह कहेगा अच्छा अब जा, अब तेरे लिए दरवाजा खुल गया। अब जब जाएगा तो असल दरवाजा खुलेगा, तो उसका नौकर खड़ा होगा, इतना हसीन कि उसको देखकर वो कहेगा माह माह
کیا ہوا کیا ہوا, آپ کیوں جھک رہے ہیں؟ وہ کہے گا تم فرشتے ہو. کہے گا نہیں میں فرشتہ نہیں, میں آپ کا سرونٹ ہوں, خادم ہوں, نوکر ہوں. اچھا اتنا خوبصورت. پھر اس کو لے کے وہ چلے گا تو ایک دم ایک نور کی چمک اٹھے, ایس لائٹس زبردست, وہ دھڑم اللہ اکبر کر کے سجدے میں جائے گا. اس کا پھر نوکر اس کو پکڑے گا, سر سر یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ وہ کہے گا یہ اللہ کا نور ہے جو نظر آ رہا ہے, سجدہ کر رہا ہوں. وہ کہے گا یہ اللہ کا نور نہیں, آپ کے گھر کی لائٹس ہیں. اچھا ایسے بھی گھر ہوتے ہیں. پھر آگے چلے گا تو 80,000 سرونٹس, 80,000 80,000 نوکر ایسے کھڑے ہوں گے گاڈ آف آنر لینے کے لیے. اور کارپیٹنگ ہوگی, 40 ایئرز اس پر چل سکے گا کارپیٹنگ پر, 40 سال چلتا جائے کارپیٹ ختم نہیں ہوگا. تو وہ سارے اس کو مرحبا کہیں گے, ویلکم کہیں گے, اور کہیں گے آپ نے بڑی دیر لگا دی, اما آن لے سیدنا ان نزورہ, آپ نے بڑی دیر لگا دی. وہ ان سے کہے گا شکر کرو میں آ ہی گیا, میں بڑے لتر کھات دے جے چنگے ٹھوکے نے فرشتیاں مینوں ٹکا ٹکا. تو وہ خوش ہوں گے اور ڈانس کریں گے اور میوزک بجائیں گے, اس کو لے کے چلیں گے اور ایک میدان میں آئیں گے جس کو ادھر دیکھے گا تو نعمتیں, ادھر دیکھے گا تو نعمتیں. اس کو سینٹر میں ایک بہت خوبصورت تخت پڑا ہوگا جو سونے چاندی سے بنا ہوگا, اس میں ہیرے موتی یاقوت لگے ہوئے ہوں گے. ایک چھوٹے سے موتی کو نکال کے زمین پہ رکھو تو زمین سے آسمان تک دنیا میں روشنی پھیل جائے گی, ایسا خوبصورت وہ اس کا تخت ہوگا. اس کو بٹھائیں گے. ابھی 80,000 سرونٹ ہیں, ہر ایک کے ہاتھ میں گلاس ہوگا, دوسرے ہاتھ میں ڈش ہوگی. 80,000 ڈشز, 80,000 ڈرنکس, ہر ڈرنک الگ ہوگا. تو اس کو کھلائیں گے, آقا آپ آئیں جہنم سے, آپ کو بھوک بھی ہوگی پیاس بھی ہوگی, لیجئے. یہ 80,000 ڈشز ساری کھا جائے گا, 80,000 ڈرنکس سارے پی جائے گا, نہ کھانے کا مزہ ختم ہوگا نہ پینے کا مزہ. جب یہ سارا کھا پی لے گا تو اس کے سرونٹ کہیں گے سر اب آپ اپنے بیگم سے ملاقات کریں. وہ یوں غائب ہو جائیں گے, اتنی تیزی سے غائب ہو جائیں گے. تو سامنے اس کو جنت نظر آ رہی, لیکن پردہ ہے تو ایک دم پردہ ہلے گا ایسے, یہ تو پردہ ہے, یہ ہل کیوں رہا ہے؟ تو اس طرح جب وہ ہٹے گا تو سب سے پہلے اس کو اس کی بیوی کا چہرہ اللہ دکھائے گا. جب اس پہ نظر پڑے گی نا تو وہ وہیں سٹن, نہ ادھر دیکھے گا نہ ادھر دیکھے گا, نہ یوں کرے گا نہ یوں کرے گا, دکھی جا رہا ہے دکھی جا رہا ہے دکھی جا رہا ہے. کتنی دیر دیکھے گا؟ 40 سال دیکھتا رہے گا, صرف دیکھتا رہے گا, صرف دیکھتا رہے گا 40 سال. آخر وہ کہے گی اما لک فینا من رغبت, میرے آقا آپ میرے پاس نہیں آئیں گے, دور ہی بیٹھے رہیں گے. پھر اس کو ہوش آئے گا, ہائے ہائے اللہ کی قسم اس دھوکے سے اپنے اس دامن کو پاک رکھو, اللہ ایسی بیویاں تمہارے لیے تیار کر کے بیٹھا.